अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन नदीम फ़कीर हाजिर है। आज सामीन कुछ टॉपिक तो बहुत है बात करने के लिए, लेकिन कुछ हिम्मत नहीं रही। इत्तेफाक से 2 दिन पहले ही मुझे एक सदमा पहुंचा। वो इसी तबलीग के बारे में मुझे किसी साहब ने ताना दिया, तो ताने से ही मेरे हाथ से मेरे फ़ोन छूट गया और मुझे जब होश आया तो पता चला कि मैं हॉस्पिटल के अंदर हूँ। मुझे एम्बुलेंस में हॉस्पिटल ले जाया गया था। तो सामीन फिर उसके बाद किसी अल्लाह के बंदे ने फ़ोन करके ये अल्लाह ताला की तो मदद थी कि बताया कि नहीं फ़िक्र नहीं करो। वो ऐसा कि हुज़ूर रस्म जब तबलीग करके घर आते थे तो उनकी बेटी उनको देख के रो पड़ती थी कि उनके बालों में और चेहरे पे इतनी मट्टी देख के और जख्मों पाँव पे जो पत्थर मारे जाते थे हुज़ूर रस्म को जख्म देख कर, तो हुज़ूर कहते थे कि नहीं बेटा इसमें मुझे कोई परेशानी नहीं है, इसलिए कि ये अल्लाह की राह में हुआ है और इससे मुझे कोई गम नहीं है। तो सामीन तो ये तसल्ली जब किसी एक और इंसान ने जब ये तक बताया तो फिर जाके उतरा। तो बहरहाल बात का मकसद ये था कि इतनी हिम्मत आज भी मैं महसूस नहीं कर रहा हूँ कि काफ़ी टॉपिकों पे खुल के बात कर सकूँ, लेकिन एक टॉपिक जो याद आ रहा था वो ये था सामीन माँ बाप का। कि यहाँ अमेरिका में भी अंग्रेज़ी में कहावत है, वो कहते हैं कि व्हेन अ पर्सन रियलाइज हिज फादर वाज राइट ही यूजुअली हैज़ अ दैट टाइम सन हु थिंक्स नाउ ही इज़ द रॉन्ग। यानी कि उसको तभी एहसास होता है मेरा बाप सही था जब उसकी औलाद होती है और वो इतनी बड़ी हो चुकी होती है जो उसको कहती है कि पापा आप जो बोल रहे हो गलत बोल रहे हो। तो ये मिसाल तो सामीन ये हकीकत है। इस पे कई बातें हैं, लेकिन सामीन एक आध जो छोटी बातें थी वो मैं शेयर कर लूँ इंशाअल्लाह। उम्मीद है आप लोग इससे नतीजा कर रहेंगे। कि सामीन एक औरत थी तो उसका बेटा उससे बचपन से बड़ी नफरत करता था, इसलिए कि उसकी एक आँख थी और वो अपनी इस एक आँख की वजह से वो अपनी माँ की शक्ल को पसंद नहीं करता था। यहाँ तक कि स्कूल जाता था, ये जाता था, वापस आता था और अपनी माँ को कहता था नहीं तुम मेरे साथ नहीं चलो। वो उसकी वजह ये है कि लोग बच्चे सब हंसते मजाक उड़ाते हैं तुम्हारी माँ की एक आँख है, ये है, इस तरह अंधी है, इस तरह से है। बहरहाल सामने टाइम निकल गया और वो बड़ा हो गया, उसकी शादी हो गई, वो अपने बीवी बच्चों के साथ रहने लगा। तो एक दिन उसको ख्याल आया कि मैं अपने मोहल्ले में जाऊं और जाके देखूं कि क्या मेरा मोहल्ला कैसा लग रहा है अभी। वो उस मोहल्ले में गया तो वो खड़ा ही हुआ था कि ये मेरा घर था जहाँ में बचपन में मेरा गुजरा था। तो किसी पड़ोस वाले ने पूछा उससे कि तुम वो तो नहीं हो इस औरत की जो औरत थी उसके बेटे हो? उसने कहा जी हाँ। तो उसने कहा कि नहीं वो ऐसा है कि उसका कुछ दिन पहले इंतकाल हो गया है। उसने अपनी माँ को सालों से नहीं देखा था, वो पसंद ही नहीं करता था। यहाँ तक एक बात माँ उसकी दरवाज़ा खटखटाने गई थी तो उसके बच्चों ने दरवाज़ा खोला, वो हंसने लगे एक आंख देख कर उस औरत की। तो फिर उसने फिर नाराज़गी दिखाई कि तुम क्यों आई हो, मेरी यहाँ बेइज्जती करने आई हो। बहरहाल सामीन वो तो उसने कहा कि पड़ोसी ने कहा कि वो तो इसका इंतकाल हो गया, वो कैंसर की मरीज़ा थी अब, लेकिन वो जाते जाते एक ख़त छोड़ के गई है कि ये मेरा बेटा कभी भी आए तो उसको मैं वो ख़त। तो उसने कहा अच्छा, वो उसको ख़त दे दिया कि आप ख़त पढ़ो। सामीन उसने वो ख़त जाके गाड़ी में बैठा और ख़त पढ़ने लगा। तो उसमें लिखा था कि बेटा मैं आज तुम्हें बता देती हूँ कि मेरी एक आँख क्यों थी। वो ये था कि तुम छोटे थे, तुम्हारा वालिद तुम्हें गाड़ी में लेके जा रहा था, अचानक हादसा हुआ जिसमें वो तुम्हारे वालिद जान बहक हो गए और तुम्हारी एक आँख जो है उसमें हादसे में ख़त्म हो गई थी। अब डॉक्टरों को ये था कि एक आँख कोई डोनेट करे तो कौन अपनी एक आँख देता। तो मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ कि मेरा बच्चा एक आँख के साथ रहेगा सारी ज़िंदगी। तो मैंने अपने एक आँख का ऑपरेशन करवा के वो आँख
تو تمہاری جو 2 آنکھیں اس میں سے ایک آنکھ جو ہے میری ہے، اسی وجہ سے میری ایک آنکھ نہیں رہی ہے، اور میں اسی وجہ سے میں ساری زندگی ایک آنکھ کے ساتھ تھی۔ سامعین، جب اس نے یہ پڑھا تو اس کے ہاتھ سے خط چھوٹ گیا اور وہ اتنا رویا کہ اس کے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو گیا۔ تو سامعین، یہ دیکھیں، یہ ماں باپ کا درجہ ہوتا ہے۔ یہاں تک کہ کچھ باتیں، یہاں تک کہ ایک باپ تھا، اس نے کچھ اپنے بیٹے سے پوچھا تو اس کے بیٹے نے کہا کہ یہ بات یہ یوں ہے، پھر اس کو وہ بھول گیا کہ بیٹا تم نے کیا بولا تھا۔ اس طرح سے 2-4 مرتبہ اس کے بیٹے نے کہا، پھر اس سے ایک مرتبہ بچے نے آ کے کہا کہ پاپا میں آپ کو 10 مرتبہ بتا چکا ہوں کہ یہ بات یوں ہے، تو آپ اس کے باوجود بھی، تو وہ باپ کے آنسو نکل رہا ہے۔ اس نے کہا بیٹا، جب تم چھوٹے تھے تم نے ایک بات مجھ سے کوئی 100 مرتبہ پوچھی ہوگی، لیکن میں نے اس کا ہر مرتبہ تمہیں جواب دیا کہ یہ بات یہ ہے۔ میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ مجھ سے 3 مرتبہ کیوں پوچھ رہے ہو۔ تو سامعین دیکھیں، یہ رشتے ہیں۔ اب اس کے باوجود سامعین ایک اور بات یاد آئی تھی کہ ایک بچہ تھا تو اس کی ماں بیمار تھی، تو وہ پانی کا جگ لے کے کھڑا ہوا تھا اپنی ماں کو پلانے کے لیے۔ کافی دیر تک وہ لیٹی ہوئی تھی، تو اتنے بیٹے نے اس کو بولا کہ امی پینا ہے تو پانی جلدی سے پی لو، میں تو تھک گیا ہوں، اتنی دیر سے کھڑا ہو کر یہ جگ ہاتھ لے کے اتنا تھک گیا ہوں۔ تو اس کی ماں نے اس کو آنسو نکلا اور دیکھا، کہا بیٹا تم ایک جگ تھوڑی دیر میں اتنی تھک گئے ہو، تمہیں کیا پتا کہ میں کتنی تھک گئی ہوں گی جب تمہیں میں نے 9 مہینے اپنے پیٹ میں رکھا تھا۔ یہ خدا جانتا ہے کہ مجھے کتنی تھکاوٹ ہو گئی تھی۔ تو سامعین، یہ چیز تھی۔ اب کافی باتیں اس میں ایسی ہیں کہ میں تو کہتا ہوں سامعین کہ ماں باپ کا درجہ، اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ اگر ایک انسان حساب کتاب کے لیے آتا ہے، اس کے پاس اتنے عمل نہیں ہے کوئی، لیکن اگر اس کے پاس یہ عمل ہے کہ اس نے اپنی ماں کو مسکرا کے دیکھا ہے اور گلے لگایا ہے، پیار کیا ہے، تو یہ عمل سب سے زیادہ بھاری عمل اس ٹائم پر اس کے پاس ہوگا۔ سبحان اللہ۔ یا جس ماں نے اپنی اولاد کو مسکرا کے دیکھا اور خوشی سے گلے لگا کے سکون سے دل سے، تو اس سے زیادہ عمل اس آدمی کا نہیں ہو سکتا۔ تو امید ہے کہ آپ لوگ اس چیز کا خیال کریں گے سامعین کہ بہت خوش نصیب ہیں جن کو اپنے ماں باپ کا پیار نصیب ہے، یا جو اپنے ماں باپ کے قریب ہیں۔ تو انشاءاللہ آمین، اللہ نے چاہا تو کافی یہ بات اس سے ماں تو ایسی چیز ہے سامعین کہ جو مر بھی رہی ہوگی تو اس کے منہ سے آخری وقت تک بھی دعا جو ہوگی وہ یہ نہیں ہوگی کہ یا اللہ میرا حال ٹھیک کر دو یا میرے ٹھیک کر دو، نہیں، اس وقت بھی اس کے منہ میں یہ ہوگا کہ یا اللہ میرے بعد میری اس اولاد کا خیال رکھنا، میری اولاد کی پارت ہو۔ اس کے وہ آخری دعا بھی، آخری سانس بھی اس کی اپنی اولاد کے لیے اٹکی ہوئی ہوگی۔ سامعین، یہ ماں کا درجہ ہے۔ باپ کے درجے تک کا اللہ تعالیٰ نے کہے کہ ماں تو دعا کرتی ہے اپنی اولاد کے لیے، لیکن باپ اگر کوئی خاص دعا کر لیتا ہے اپنے اولاد کے لیے تو اللہ تعالیٰ کو اتنی خوشی ہوتی ہے، کیوں کہ وہ کہتا ہے کہ دیکھو کہ اس کے دل کے اندر بھی مطلب کہ ایک وہ دعا اللہ تعالیٰ نے کہا ہے میں باپ کی دعا اپنی اولاد کے لیے اس طرح سے قبول کرتا ہوں جس طرح سے میں کسی نبی کی دعا اس کی امت کے لیے قبول کرتا تھا۔ سبحان اللہ۔ تو سامعین، امید ہے آپ اس پہ پوری توجہ دیں گے اور جتنا ہو سکے گا اپنے ماں باپ کو پیار، محبت، عزت، اس میں کوئی یہ نہیں کہ یہ ہو گیا یا اس طرح سے ہو گیا، نہیں، سب باتیں بھول جائیں سامعین۔ اللہ کو خوش کرے۔ اللہ اور اس کا رسول اس چیز سے پورے قرآن پاک میں کئی مرتبہ
والدین کا ذکر اللہ تعالیٰ نے کیا ہے اپنی پیاری زبان سے، یہ کیا درجہ ہے۔ تو امید ہے کہ مجھے اور جتنی باتیں سامعین انشاءاللہ آئے گی تو میں آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ میرا ٹائم ختم ہو رہا ہے، اور میری دعا میں شامل کیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو اپنے ماں باپ کے ساتھ خوشیاں نصیب کرے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔